अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 5 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 5 बड़ी खबरें जिन पर आज हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले एक अच्छी खबर पे बात करते हैं और ये खबर पाकिस्तान के हवाले से है। पाकिस्तान ने बहुत पहले ऐलान किया था कि पाकिस्तान के पास तेल के ज़खायर मौजूद हैं, तेल के कुएँ पाकिस्तान में मौजूद हैं और ये भी दावा सामने आता रहा है कि पाकिस्तान के पास दुनिया का तीसरा बड़ा तेल यानी पेट्रोल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं। इस हवाले से जो ज़खायर की तलाश है वो तो जारी है, लेकिन ताहाल पाकिस्तान की तरफ से ऐलान नहीं किया गया बाकायदा, और उसकी बहुत सी वजूहात हैं कि पाकिस्तान तेल और गैस के ज़खायर का ऐलान क्यों नहीं कर रहा है। लेकिन अभी एक ताज़ा खबर सामने आई है कि रावलपिंडी के इलाके गुजर खान के अंदर वहाँ पर तेल का कुआं दरियाफ्त हुआ है, जिससे तकरीबन 350 बैरल योमिया यानी तकरीबन 50 लाख रुपए का जो 50 लाख रुपए से ज़ायद का जो पेट्रोल है वो पाकिस्तान के अंदर निकलेगा और इससे पाकिस्तान की मईशत को तरक्की मिलेगी और पाकिस्तान को ख़ुद जो है ख़ुद इन्हिसारी का मौका मिलेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान तेल के ज़खायर या गैस के ज़खायर का ऐलान क्यों नहीं करता है। तो उसकी एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान को दुनिया के उन मगरमच्छों से ख़तरा है, उन दुश्मनों से ख़तरा है जो पाकिस्तान को इकॉनमी के एतबार से जकड़े हुए हैं, जो पाकिस्तान को तखरीबकारी के ज़रिए से पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहते हैं। उनमें एक बड़ी मिसाल जो है वो वेनेजुएला की है। वेनेजुएला के अंदर बहुत ज़्यादा पेट्रोल है, लेकिन अमेरिका ने उन्होंने कहा कि हम अपना पेट्रोल निकालेंगे, तो अमेरिका ने वहाँ पर जंग मुसल्लत की हुई है वेनेजुएला को तबाह करने के हवाले से। इसलिए पाकिस्तान एक वक्त देख रहा है, अपने आप को ज़रा मजबूत कर रहा है और पाकिस्तान ये देखने की कोशिश कर रहा है कि कौन सा ऐसा मुनासिब वक्त है जब पाकिस्तान बाकायदा ऐलान करेगा। और अच्छी खुशखबरी ये है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान के पास जो तेल और गैस के ज़खायर हैं उससे पाकिस्तान के कर्जे भी उतरेंगे और पाकिस्तान की मईशत भी संभलेगी और पाकिस्तान के अवाम को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, एक और ख़बर पर बात कर लेते हैं और ये खबर है अफ़गानिस्तान के हवाले से। अमेरिका और अफ़गान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात तो चल रहे हैं, लेकिन ये मुज़ाकरात कभी तातुल का शिकार होते हैं, कभी मुलतवी होते हैं। अभी जो 21 अप्रैल को जो मुज़ाकरात शेड्यूल थे कतर के अंदर, वो मुज़ाकरात मुलतवी हुए। उसकी वजह यह बताई गई है कि अफ़गान तालिबान ने 250 के करीब जो वफ़द आ रहा था अफ़गान हुकूमत की जानिब से, उस पर एतराज़ किया था कि इतना बड़ा वफ़द क्यों आया है। फिर वो लोग शामिल थे जो अफ़गान तालिबान ने जो लिस्टें दी थी, दोनों की लिस्टें मुख्तलिफ थी, इसलिए मुज़ाकरात मुअत्तल हो गए। लेकिन सवाल सबसे बड़ा ये है कि अफगान तालिबान अफगानिस्तान के अंदर कंट्रोल तो बहुत मजबूत कर रहे हैं और मौसम बहार के ऑपरेशंस भी जारी हैं, जिसमें अफगान फोर्सेस पर हमले हो रहे हैं, अमरीकियों पर हमले हो रहे हैं, अमरीकी अड्डों पर हमले हो रहे हैं और अफगान तालिबान झुक नहीं रहे हैं। दूसरी तरफ से अमरीका ये कह रहा है कि हम अफगानिस्तान से निकलना चाहते हैं, लेकिन तालिबान समझते हैं कि अमरीका जो है उनके साथ धोखा कर रहा है और अमरीका नहीं निकलना चाहता। यही वजह है कि अभी तक जंग जारी है और तालिबान ने इंदिया दिया हुआ है कि वो जंग जारी रखेंगे। तो अगर अफगानिस्तान से अमरीका नहीं निकलता तो इसका मतलब है कि अमरीका भी मार खाएगा, अफगान गवर्नमेंट भी मार खाएगी और पाकिस्तान को भी नुकसान होगा। और अमेरिका का निकलना तमाम खित्ते के ममालिक के लिए अच्छा है और ज़रूरी है कि अमेरिका जल्द से जल्द निकल जाए। इसी के साथ जुड़ी हुई एक और ख़बर है, वो भी शामिल कर लेते हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से अच्छी खबर है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की आवाम के लिए एक शानदार मनसूबा जो एक हस्पताल के नाम से था उसे मुकम्मल कर लिया है। जनाह हस्पताल को पाकिस्तान ने मुकम्मल कर लिया और ये तकरीबन 24 मिलियन अमरीकी डॉलर यानी 2 करोड़ अमरीकी डॉलर से ज़ायद मालियत का यह हस्पताल है, 200 बिस्तरों पर मुश्तमिल है और पाकिस्तान ने यह अफगान अवाम को दिया है। और इसके साथ साथ एक और हस्पताल जो है वो तकरीबन 100 बिस्तरों पर मुश्तमिल है, वो भी तैयारी के मराहिल में है। तो पाकिस्तान अफगान अवाम के लिए बहुत अच्छा कुछ कर रहा है, बहुत कुछ कर रहा है और पाकिस्तान अफगान अवाम के जो मसाइल उनको समझता है, उनको हल करना चाहता है। अब सवाल यह है कि क्या अफगान अवाम भी पाकिस्तान का साथ देती है, क्या अफगान अवाम भी पाकिस्तान के इन जज्बात को अच्छी तरह से अच्छी निगाह से देखती है और इस पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करती है। अगर देखा जाए तो अफगान अवाम पाकिस्तान के साथ है, लेकिन दरमियान में तखरीबकार लोग हैं, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात अच्छे ना हों। तो पाकिस्तान को मज़ीद अफगान अवाम के लिए मज़ीद सहूलियात देनी है, उनको बॉर्डर पर सहूलियात देनी है, ताजरों को एक्सेस देनी है, वीज़ा फ्री एक्सेस देनी है, तलबा स्टूडेंट्स के लिए वीज़े के बगैर जो है पाकिस्तानी तालीमी इदारों में पढ़ने के मौके फराहम करने हैं। अगर कोई दहशतगर्द या इस तरह के तखरीबकार आता है तो उससे भी सख्ती से निमटना होगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तमाम के तमाम अफगान बुरे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि तमाम के तमाम पाकिस्तानी बुरे हैं। तो अच्छे लोग बहुत ज़्यादा हैं और बुरे लोग कम हैं। बुरे लोगों को खातिर में नहीं लाना, उन पर नज़र रखनी है। क़ुव्वत इस्लामी के तहत दोनों मालिक की आवाम को एक दूसरे के करीब आना है, इसी से खित्ते में अमन आ सकता है। आगे बढ़ते हैं, एक और ख़बर पर बात कर लेते हैं और ये ख़बर है इंडिया और इज़राइल के ताल्लुकात के हवाले से। ये बात तो सब जानते हैं कि इज़राइल
جو ہے وہ ہندوؤں پر بہت زیادہ انحصار کر رہا ہے. اسرائیل پاکستان کا سب سے بڑا دشمن ہے, انڈیا سے بھی زیادہ خطرناک دشمن ہے, اور یہی وجہ ہے کہ انڈیا جو ہے ہمیشہ سے اسرائیل کی گود میں بیٹھ کر پاکستان پر حملے کی کوشش کرتا ہے. جو 27 فروری کی جو جارحیت تھی اس میں انڈیا کے ساتھ جو بڑا ملک شریک تھا وہ اسرائیل تھا, اور خبریں تو یہ بھی ہیں کہ ابھی نندن جو پائلٹ ان کا پکڑا گیا تھا اس کے ساتھ ایک اور جو پائلٹ پاکستان کے اندر گرا تھا جو جہاز میں تھا شامل تھا, وہ جو پائلٹ تھا وہ اسرائیلی تھا. لیکن وہ اسرائیلی پائلٹ کہاں گیا اس کے بارے میں کوئی معلومات ابھی تک سامنے نہیں آئی ہیں, لیکن اندر کے لوگ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اسرائیلی پائلٹ بھی پاکستان نے پکڑا تھا, زخمی ہوا تھا, اور وہ بھی انڈیا کے ساتھ اسرائیل مل کر جو ہے وہ پاکستان پر حملہ کرنا چاہ رہا تھا. اب جو خبر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا نے اسرائیل سے ایمرجنسی جو ہے وہ اسلحہ کا خریداری کا اعلان کیا ہے, اور انڈیا جو ہے وہ اسرائیل سے 200 سے زائد ایسے میزائل خرید رہا ہے جو کم فاصلے پر مار کرنے والے ہیں, اور وہ سمندر سے اور فضا سے اور زمین سے مار کیے جا سکتے ہیں. اور خبریں یہ بھی ہیں کہ اسرائیل دنیا کے اندر چھٹا بڑا ملک ہے اسلحہ بیچنے کے اعتبار سے, اور 40% جو اسلحہ ہے انڈیا کا وہ اسرائیل سے آتا ہے, اور انڈیا جو ہے وہ سالانہ $10 ارب کا اسلحہ خریدتا ہے. اور اسرائیل کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس کے مطابق 2018 کے اندر اسرائیل نے دنیا کو 7.5 ارب یعنی کہ $7.5 ارب کا اسلحہ بیچا ہے, اور اس سے پہلے 2017 کے اندر اسرائیل نے دنیا کو $9 ارب سے زائد کا اسلحہ بیچا تھا. دنیا کے اندر بدامنی پھیلانے والے یہ ملک جو ہیں ان کا اتحاد ہے اور یہ پاکستان کے دشمن ہیں. لیکن پاکستان بھی جانتا ہے, پاکستان کے پاس اگرچہ اتنا دفاعی بجٹ نہیں ہے لیکن پاکستان کے پاس سب سے بڑی جو دولت ہے وہ ایمان کی ہے, اور پاکستان اسرائیل اور انڈیا کے اتحاد کے خلاف لڑنے کے لیے ہر طرح سے تیار ہے. پاکستان کے پاس وہ چیزیں ہیں کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس نے اسرائیلی طیاروں کو مار گرایا تھا, اسرائیلی فضائیہ کے طیاروں کو گرایا تھا 1967 کے اندر, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ابھی MiG-21 گرا ہے انڈیا کا, اس کے ساتھ جو اسرائیلی پائلٹ گرا ہے, یہ بھی پاکستان کی ایک بڑی کامیابی ہے کہ پاکستان نے اسرائیل اور انڈیا دونوں کو شکست دی ہے. اگر دوبارہ سے انہوں نے کوشش کی تو پاکستان ان کو دوبارہ بھی شکست دے سکتا ہے, اور اس مرتبہ جو شکست ہوگی وہ ان کا نام و نشان بھی مٹا سکتی ہے. آگے بڑھتے ہیں, ایک اور خبر پر بات کر لیتے ہیں. افسوسناک خبر ہے, یہ بھی بھارت سے ہے. بھارت کے اندر ایک مسلمان قیدی جس کا نام شبیر بتایا جاتا ہے, اس پر جیل کے اندر تشدد کیا گیا ہے اور اس کی کمر کو داغا گیا ہے, اور داغ کر بھارت کا جو ہندوؤں کا نشان ہے اوم وہ اس کی کمر پر بنایا گیا ہے, اور ساتھ ساتھ 2 روز تک انہیں بھوکا رکھا گیا. انہوں نے کہا گیا کہ چونکہ اوم نشان تمہاری کمر پر بنا دیا گیا ہے اور تم ہندو بن گئے ہو, اس لیے تم 2 روزہ جو بھارتیوں کا روزہ ہے, ورت اس کا غالباً نام بتایا جاتا ہے, اس اعتبار سے تم 2 دن کا روزہ رکھو, اور 2 دن اسے بھوکا رکھا گیا. انہوں نے پھر احتجاج کیا, اور اقوام متحدہ سمیت انسانی حقوق کی تنظیمیں یہ بتا رہی ہیں کہ بھارت کے اندر مسلمان جو قید ہیں ان کو شدید اذیتیں دی جا رہی ہیں. اب کرنا یہ ہے کہ اسلامی دنیا کو, بالخصوص پاکستان کو, بھارت کے اندر جو بسنے والے مسلمان ہیں ان کی مدد کرنی ہے, اور بھارتی مسلمانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہاں کے اندر جو ان پر ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کے خلاف, ہندو انتہا پسندوں کے خلاف ان کو متحد ہونا ہوگا اور لڑنا ہوگا. اور خطرہ یہی ہے کہ مودی اگر دوبارہ حکومت بناتا ہے, جیتتا ہے, تو بھارت کے اندر کئی بھارت بننے والے ہیں, اور کم از کم جو ہے 4 سے 8 بھارت تو لازمی بنیں گے. تقسیم ہونے والی ہے, اور یہ نئی تقسیم جب ہوگی تو بھارت کا جو اس وقت کا جو حجم ہے وہ مزید چھوٹا ہو جائے گا. آگے بڑھتے ہیں, ایک اور خبر پر بات کر لیتے ہیں, اور یہ خبر مسجد اقصی کے حوالے سے ہے. جس طرح سے فرانس کے اندر ایک قدیم چرچ کو آگ لگی ہے, اور اس آگ سے اس چرچ کا بڑا نقصان ہوا ہے, اور وہ تاریخی چرچ تھا جس پر دنیا بھر سے افسوس کا اظہار کیا گیا, اور فرانس کی موجودہ حکومت نے کہا ہے کہ اسے 5 سال کے اندر اپنی حالت پر بحال کر دیں گے. اور یہ جو فرانس کا جو چرچ تھا, یہ چرچ کئی دفعہ تباہ بھی ہوا, لیکن اس کی تاریخی حیثیت بہت زیادہ ہے. اسی اعتبار سے اسرائیلی یہودیوں نے, جو اپوزیشن لیڈر ہیں, انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے کہ شاید مسجد اقصی کو بھی اسی طرح سے آگ سے جلانے کا واقعہ پیش آ سکتا ہے. اس اعتبار سے انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ مسجد اقصی کے اندر آگ لگ جاتی ہے, چونکہ وہاں پر رستے کم ہیں اور وہاں پر حفاظتی انتظامات بھی نہیں ہیں, تو اس اعتبار سے اگر آگ لگ گئی تو مسجد اقصی کا بہت زیادہ نقصان ہوگا. اگرچہ یہودیوں نے یہ کہا ہے کہ جو اپوزیشن لیڈر ہیں, نیتن یاہو کے جو مخالف لوگ ہیں, انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگر یہ مسجد اقصی میں آگ لگتی ہے تو بہت زیادہ نقصان ہوگا, اور اس سے عیسائیوں کو, یہودیوں کو, مسلمانوں کو بہت نقصان ہو سکتا ہے. لیکن اندر کی بات یہ ہے کہ یہودی یہ چاہتے ہیں کہ مسجد اقصی کو گرایا جائے. ان کے مذہب کے مطابق وہاں جو ان کا عبادت خانہ تھا, جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا, وہ وہاں پر تعمیر کیا جائے. اسی اعتبار سے اندر کے ذرائع بتاتے ہیں, اندر کی جو باتیں ہیں, خبریں ہیں, وہ یہ ہیں کہ اسرائیل نیچے سے مسجد اقصی کے ارد گرد کے علاقوں پر قبضہ کر کے وہاں نیچے سے کھدائی بھی کر رہا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ آگ کا واقعہ بھی پیش آ جائے اور مسجد اقصی کو جلا دیا جائے. اگر یہ
یہ ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے 1.5 ارب مسلمان پھر مسجد اقصیٰ کی قبلہ اول کی حفاظت نہیں کر سکے. اس لیے ہمیں جاگنا ہوگا, قبلہ اول کی حفاظت کرنی ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.